अपने मुल्क की अफवाज से भी हमारा मुतालबा है। हमारे फौज के सालार कहते हैं कि हम हरमैन शरीफैन पे जाके पहरा देंगे, तो जो फौज हरमैन शरीफैन पे पहरा दे सकती है वो किबला तैन पे पहरा क्यों नहीं दे सकती। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, सोशल मीडिया के जरिए से आप लोग देख रहे हैं कि फिलिस्तीन पर जो जुल्म सितम हो रहा है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। आए दिन उनके ऊपर बमबारी की जा रही है, उनके छोटे छोटे बच्चों को शहीद किया जा रहा है, उनको उनके घरों से बेघर किया जा रहा है। हालांकि 57 मुस्लिम ममालिक है, करोड़ों की तादाद में मुसलमान है, लेकिन कोई आवाज उठाने के लिए तैयार नहीं है। फिलिस्तीन के मुसलमानों की मदद करने के लिए तैयार नहीं है, कोई भी मदद की हाथ बढ़ाने के लिए तैयार नहीं है। 57 मुस्लिम ममालिक है, अगर ये लोग चाहेंगे, इतनी ताकत है इनके पास कि पूरी दुनिया के लोगों को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन जुबान से एक लफ्ज भी जो है फिलिस्तीन के मुसलमानों के लिए निकालने के लिए तैयार नहीं है। मदद करना तो दूर की बात है, अब पाकिस्तान के उलमाए किराम ने इस बागडोर को जो है अपने हाथ में संभाला है और वहां के सारे उलमाए किराम ने जो है जिहाद का ऐलान कर दिया है कि फिलिस्तीन के मुसलमानों की जो है मदद की जाए, क्योंकि ये हद से ज्यादा हो गया है। उन पर जो जुल्म सितम हो रहा है देखा नहीं जा रहा है। पाकिस्तान के उलमाए किराम ने जिहाद का ऐलान कर दिया है और कहा है कि पाकिस्तानी फौज को वहां भेजा जाए। जब पाकिस्तानी फौज हरमैन शरीफैन में पहरा देने के लिए तैयार है, वो कहते हैं कि पहरा दे सकते हैं, तो किबलतैन में पहरा क्यों नहीं दे सकते हैं। मुफ्ती अशरफ आसिफ जलाली साहब का मैं आप लोगों को इस ताल्लुक से जो है बयान सुनाऊंगा, बहुत ही ज़बरदस्त और अहम बयान है, तो आप लोग इस वीडियो के आखिर तक बने रहें। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए किस तरह से मुफ्ती अशरफ आसिफ जलाली साहब ने जो है जिहाद का ऐलान किया है। अपने मुल्क की अफवाज से भी हमारा मुतालबा है। हमारे फौज के सालार कहते हैं कि हम हरमैन शरीफैन पे जाके पहरा देंगे, तो जो फौज हरमैन शरीफैन पे पहरा दे सकती है वो किबला तैन पे पहरा क्यों नहीं दे सकती। पाकिस्तान की फौज इस्लाम की फौज है, और मैंने अगले दिन भी कहा था कि इस फौज पर जैसे फर्ज है कि वाघा बॉर्डर इंडियन आर्मी को पार ना करने दे, इससे बड़ा फर्ज है कि यहूदी फौजी को अक्सा में ना दाखिल होने दे। कई जगह जाके हमारी फौज ने डेरे लगाए, तो ये तो अब इम्तिहान है बहुत बड़ा। भेजो फौज को। पाकिस्तान का एजाज है कि इसकी फौज जज्बा ईमान भी रखती है, पेशा वाराना अस्करी सलाहियत भी चोटी की है। हमें यकीन है कि ये फौजी जज्बा ईमान से यहूदियों को दिन दिहाड़े तारे दिखा देंगे, लेकिन उधर का रुख तो करें। और इसके साथ मैं अपने दिल की अपनी बात कर रहा हूं। जो रुकन है इस्लाम का जिहाद, मैंने उस पे कश्मीर के लिहाज से भी फतवा लिखा कि फ़र्ज़ है हमें जाने दो कि हमारी ज़िंदगी में जिहाद बिल लिसान है, जिहाद बिल कलम है, लेकिन कुरान में हुक्म जिहाद बिल सैफ का भी है। और हमारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने शहादत की कभी तमन्ना ना की मुनाफिकत की मौत मरेगा। तो मैं कहता हूं हुकूमत वक्त से कि फौज भेजो, और अगर तुमने नहीं भेजनी तो जवाब वो तो तुमने देना है, लेकिन कम अज कम फिर हमें ही इजाजत दे दो। और कुछ ना कर सके तो फलस्तीनियों के साथ मिलके चंद रोड़े यहूदियों को हम भी मार लेंगे। टैंक ना चला सके तो यहूदियों की चंद गोलियां हमारे सीने भी ठंडी कर देंगे। कल क़यामत के दिन शर्मिंदगी तो नहीं होगी कि उधर लाशें तड़पते रहे और इधर तुम अपने आराम में रहे, अपने सुकून में रहे। और वैसे भी जिहाद सिर्फ फौज पे फर्ज नहीं, इस तरह हम अपने अपनी नमाज के जिम्मेदार हैं, अपने अपने रोजे के जिम्मेदार हैं, इस तरह हम में से हर कोई अपनी तरफ से जिहाद का भी जिम्मेदार है। हाँ, ये अलग बात है कि फौज बाकायदा जब तैयार है तो उनका तो काम ही यह है
وہ یہ کریں کام، اور انہیں ضرورت ہو ہمیں خواہ آگے رکھیں یا ساتھ رکھیں یا پیچھے رکھیں، لیکن الجہاد ماضٍ الی یوم القیامہ، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ہے جہاد قیامت تک جاری رہے گا، اس کو کوئی بادشاہ کینسل نہیں کر سکتا۔ اور اب عملاً جہاد کینسل ہے، کہاں ہو رہا ہے؟ جہاد اقدامی پوری کائنات میں ایک جگہ بھی نہیں ہو رہا۔ جو حکم تھا کہ کافر جہاں ہوں انہیں پہلے تبلیغ کرو، اگر کلمہ پڑھیں تو ٹھیک ہے، ورنہ حملہ کر کے وہ علاقہ فتح کرو، پوری دنیا میں ایک جگہ بھی جہاد اقدامی نہیں ہے۔ اور اب کئی مسلم ممالک تو دفاعی سے بھی معذور ہو گئے، آرام پرست، اور وہ تب زنگ لگا توپوں کو جب اقدامی جہاد چھوڑا۔ تو اتنا بڑا فرض ترک ہو رہا ہے امت کا جو ہر مسلمان پہ تھا۔ ہاں شرائط ہیں کہ امیر المومنین ہو اور اس کی طرف سے اعلان ہو، اور اس طرح کہ اپنے اپنے جتھے بنا کے پھر کوئی فساد نہ کیا جائے، جیسے کچھ تنظیموں کی طرف سے وہ ایک صورتحال بھی بنی فساد کی۔ کب آئے گا وہ وقت، کب آئے گا وہ سال جو سال جہاد ہوگا، کب آئے گا وہ مہینہ جو ماہ جہاد ہوگا، کب آئے گا وہ ہفتہ جو ہفتہ جہاد ہوگا؟ اگر ہم 60 سال کے، 70 سال کے، 80 90 سال کے ہو کے مر گئے اور ایک ہفتہ بھی جہاد کا نہ ہوا تو رب پوچھے گا کیا دنیا پہ کفر مٹ گیا تھا کہ تمہیں کوئی جگہ ہی نہیں نظر آئی جہاد کرنے کی؟ اور اب تو وہ ہماری مسجد اقصی میں گھسے ہوئے ہیں، اب تو وہ مسلم امہ کے گھروں میں گھس کر تلاشیاں لے رہے ہیں، مسلمانوں کو آ کر لوٹ رہے ہیں، ہڑپ کر رہے ہیں، عزتوں پہ حملہ ہو رہا ہے۔ حاکم وقت کی جو ذمہ داری ہے اسے اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے۔ کیا تماشا ہے کہ جس کے ہاتھ میں میزان ہے وہ منافع گن رہا ہے، تولتا کچھ بھی نہیں۔ ناظرین کرام، تو آپ لوگوں نے مفتی اشرف آصف جلالی صاحب کے بیان کو سن لیا۔ انہوں نے جہاد کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے فوج کو فلسطین کی مدد کے لیے بھیجو یا ہمیں ہی اجازت دے دو، ہم جا کر کے خود لڑیں گے۔ مسلمانوں میں جذبہ ہونا چاہیے، شوق ہونا چاہیے، اور تمام مسلم ممالک سے گزارش ہے کہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کی جائے، ان کے لیے آواز بلند کی جائے، کیونکہ ان کے اوپر جو بھی ظلم و ستم ہو رہا ہے، ان کے گھروں کو توڑا جا رہا ہے، ان کے اوپر بمباری کی جا رہی ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، تو یہ سب جو ہے اب دیکھا نہیں جا رہا ہے، حد سے زیادہ ہو گیا ہے۔ تو تمام مسلم ممالک سے گزارش ہے کہ ان کے لیے جو ہے آواز اٹھائے، ان کے لیے مدد کی ہاتھ بڑھائے، ورنہ کل قیامت کے دن آپ سے بھی پوچھا جائے گا، آپ سے بھی سوال کیا جائے گا کہ میرے بندوں پر جو ہے ظلم و ستم ہو رہا تھا لیکن تم لوگ کہاں تھے؟ علماء پاکستان نے جو ہے اس باغ ڈور کو جو ہے سنبھالا ہے، اور وہاں کے علماء کرام نے جہاد کا اعلان کر دیا ہے۔ اس تعلق سے آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے لوگوں کو شیئر کیجئے تاکہ ہر مسلمان جو ہے جاگروک ہو جائے۔ ناظرین کرام، آج جمعہ کا دن ہے، اس بابرکت دن میں اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں تو کم از کم فلسطین کے مسلمانوں کے لیے جمعہ کی نماز کے بعد خصوصی دعا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کے غیب سے مدد عطا فرمائے، وہاں کے مسلمانوں کی حفاظت عطا فرمائے، بیت المقدس کی حفاظت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔